चिन्योट में मौसम का तेवर बदलते ही बिजली की लोड शेडिंग भी शुरू। लोड शेडिंग से रोजेदार परेशान तो दूसरी तरफ दर्जी भी हुकूमत से नाला। कहते हैं ईद करीब है, लोड शेडिंग से ऑर्डर कैसे पूरा करेंगे। फैसलाबाद डिवीजन में सुई गैस बहरान कम न हो सका। डिवीजन भर में ताहाल यौमिया 15 मिलियन क्यूबिक फीट शॉर्ट फॉल का सामना। घरेलू, कमर्शियल और सनती सार्फिन मुतासर होने लगे। साबिक सदर चैम्बर सिकंदर आजम कहते हैं तनवीर मालिकान को गैस नहीं मिल रही, कारोबार मुतासर हो रहे हैं। बिजली की कीमतों में इजाफे पर सनतकार परेशान। सदर फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेड्स मियां जफर इकबाल ने हुकूमत से इंडस्ट्री के लिए बिजली की कीमतें कम करने का मुतालिबा कर दिया। पेस्को की अदम अदायगियां वापडा को ले डूबी। वापडा वर्कशॉप के 7.5 करोड़ दबा लिए। वापडा पेट्रोल पंप के बाद वापडा रिपेयरिंग और वर्कशॉप भी बंद। 1 मई से वापडा का फैसलाबाद में वर्कशॉप बंद करने का ऐलान। 1 मई को 32 वापडा मुलाजमीन नौकरियों से फारिग कर दिया जाएगा, हुक्मनामा जारी। हुकूमत की जानिब से बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की इमदादी रकम में इजाफे के फैसले पर अमल दरामद न हो सका। जरूरतमंद तलबा आज भी तालीमी वजीफे से महरूम। प्रोग्राम के लिए इजलास कागजी कार्रवाइयों तक महदूद। उधर डिप्टी डायरेक्टर BISP एहसान काम्बो का अहमदपुर सियाल का दौरा। कौम में कटौती की शिकायत पर कैंप लगाया। काटी गई रकूम वापस दिलवाए। चिन्योट में मुफ्त आटे की फराहमी का टारगेट पूरा होने के करीब। 2,65,000 से जायद घरानों को आटे के 6 लाख के करीब थैले फराहम कर दिए गए। फैसलाबाद के नड़वाला आटा पॉइंट पर ख्वातीन का रश लगा रहा। उधर तानियावाला में मोबाइल सिम बेचने वालों ने अपनी दुकान लगा ली। मुफ्त आटा मैसेज का झांसा देकर सादा लू अफराद को सिम में बेचने लगे। टोबा सिंह में गंदम की स्मगलिंग शुरू। जिला भर के मिडलमैन मुतहरक हो गए। इंतजामिया ने भी रोकथाम के लिए कमर कस ली। शहर के दाखिली और खारिजी रस्तों पर नाके। मोटरवे पुलिस से भी मदद लेने का फैसला। 2000 मन गंदम स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी गई। गंदम की जिला बंदी। जिला झांग के खारजी और दाखिली रास्तों पर नाके। मोटरवे के जरिए गंदम की नकल और हरकत रोकने के लिए मोटरवे हुकाम 7 टीमें लगा दी गई। बारिशों से गंदम की फसल को नुकसान। फ्लोर मिल्स मालिकान की हुकूमत से बरवक्त बैरून मुमालिक से सस्ती गंदम की खरीदारी के लिए इकदाम करने की अपील। चेयरमैन फ्लोर मिल्स एसोसिएशन फैसलाबाद चौधरी शफीक अंजुम कहते हैं जुलाई तक बैरून मुमालिक से सस्ती गंदम मिल सकती है। चिन्योट में भी गंदम खरीदारी मुहिम का आगाज। डिप्टी कमिश्नर आसिफ रजा ने किसानों को बारदाना दीगर अफ्ताह किया। रवां साल 50,000 मैट्रिक टन गंदम की खरीदारी का टारगेट मुकर्रर। चिन्योट में 5 खरीदार मराकज कायम कर दिए गए। तानियावाला में भी काश्तकारों में बारदाना की तकसीम शुरू। इंचार्ज PR सेंटर मोहम्मद आशिक ने बताया बारदाना की तकसीम के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। जंग में किसान इत्तेहाद का इजलास। काश्तकारों का शुगर मिल्स की जानिब से वाजिबात की अदम अदायगी। बिजली के ओवर बिलिंग के मसाइल फौरी हल करने का मुतालबा। महकमा खुराक से कांटों को बेहतर बनाने की भी अपील कर दी गई। टेक्सटाइल बरामदात में खसारा। कामयाब तरीन नेटवेयर सेक्टर का एक्सपोर्ट सबसे ज्यादा मुतासर। छोटी छोटी दरामदात ना होने से कास्टिंग महंगी और बरामद मुश्किल हो गई। साबिक एग्जीक्यूटिव मेंबर PHMA हाफिज राशिद कहते हैं रिफंड्स मसाइल, एनर्जी कास्टिंग और आलमी इक़्तिसाद वज़ारी ने कारोबार मुश्किल कर दिया। माह रमजान में सहूलत बाजार फॉल ना होने से समुद्री के अवाम महंगे दामों अशिया खरीदने पर मजबूर। शहरियों का कहना है हुकूमती सरपरस्ती में सहूलत बाजार लगाए जाते तो अवाम को रिलीफ मिल सकता था।
فیصل آباد میں رمضان المبارک میں دودھ اور دہی کے ریٹس میں اضافہ، شہری پریشان۔ شہریوں کا کہنا ہے ماہ سیام میں دودھ اور دہی کا استعمال زیادہ ہوتا، دکاندار جان بوجھ کر ریٹس بڑھا دیتے ہیں۔ فیصل آباد میں جھنگ روڈ پر واقع ماڈل بازار کی گارمنٹس مارکیٹ میں گاہک نہ ہونے کے برابر سستے داموں کپڑے بیچنے والے دکاندار عید کے قریب رش بڑھنے کی امید لیے گاہکوں کا انتظار کرنے لگے۔ فیصل آباد میں ہزاروں فیکٹریاں، لومز اور کارخانے انسپیکشن کے لیے محکمہ لیبر کے لیے صرف چند لوگوں پر مشتمل عملے کام کرنے میں مصروف۔ 1973 سے لے کر 2023 تک نئے بننے والی ہزاروں فیکٹریاں، لومز اور کارخانوں کے لیے انسپیکشن کا عملہ نہ بڑھایا جا سکا۔ درآمدی مصنوعات کے شوقین افراد کے لیے اچھی خبر، وفاقی حکومت نے استعمال شدہ 1800 سی سی تک کی گاڑیوں، موبائل فونز، جوتوں، فرنیچر اور میوزیکل انسٹرومنٹ سمیت 350 سے زائد امپورٹڈ اشیاء ریگولیٹری ڈیوٹی ختم کر دی۔ نادہندگان کو نوٹسز جاری کرنے مہلت دینے کا وقت ختم، ایف ڈی اے حکام نے کارروائیوں کا آغاز کر دیا۔ ریکوری کے لیے چلائی گئی مہم کے دوران مجموعی طور پر 12 کروڑ سے زائد رقم اکٹھی کر لی۔ فیصل آباد میں ریونیو ڈپارٹمنٹ کے مسائل میں اضافہ، سب رجسٹرارز کی عدم موجودگی سے 2 ہفتوں سے رجسٹریوں کا کام تقریباً ٹھپ ہو کر رہ گیا۔ سائلین کہتے ہیں افسران کی غیر موجودگی سے مسائل بڑھ رہے ہیں۔ فیصل آباد میں محکمہ خوراک کا محکمہ صحت انتظامیہ کو مراسلہ، ناقص خوراک کے سبب بیمار ہو کر ہسپتال آنے والے مریضوں کی فہرست مانگ لی۔ سیکرٹری ہیلتھ علی جان خان کا ڈسٹرکٹ اسپتال چنیوٹ کا دورہ، ایمرجنسی سمیت مختلف وارڈز کا معائنہ کیا۔ سی او ہیلتھ اور ایم ایس نے سیکرٹری ہیلتھ کو بریفنگ دی۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں وائس چانسلر کی مدت تعیناتی ختم ہونے کے قریب، تاحال نئے وائس چانسلر کی تقرری کے لیے کچھ نہ ہوا۔ ڈاکٹر فاروق تنویر کا عدالت سے رجوع، 19 اپریل کو فریقین طلب۔ فیصل آباد میں پارکنگ مافیا کا راج، انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا پارکنگ مافیا بے لگام ہو گیا۔ اسپتال میں آنے والے شہری پریشان، مافیا زائد پارکنگ فیس بٹورنے لگے۔ جنگ کی غلہ مندی کی بھی سنی گئی، بارشی پانی کا مسئلہ حل، سیوریج لائنوں اور برساتی نالوں کی صفائی شروع ہو گئی۔ کسان پلیٹ فارم سٹف ٹائل لگے گی، ضروری سیوریج لائن ڈالی جائیں گی، صفائی کا بندوبست بھی ہوگا، ڈپٹی کمشنر نے یقین دہانی کرا دی۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں جگہ جگہ غیر قانونی سائن بورڈز کی بھرمار، ڈپٹی کمشنر عدنان ارشاد کا نوٹس، بورڈ اتارنے کا حکم دے دیا۔ ضلع کونسل کا غیر قانونی بورڈ کے سروے کا آغاز، چیف آفیسر انور بیگ کہتے ہیں این او سی کے بغیر لگے بورڈز اتارے جائیں گے۔ پنجاب کے کئی شہروں میں ہفتے سے بارشوں کا امکان، محکمہ موسمیات کے مطابق 15 اپریل کو مغربی ہوائیں ملک میں داخل ہوں گی۔ فیصل آباد اور ٹوبہ میں 17 اور 18 اپریل کو بارش کا امکان ہے۔ صنعتی شہر فیصل آباد میں انڈسٹریل صارفین کے لیے اچھی خبر، فیسکو نے 100 کے وی اے کے 60 ٹرانسفارمر اور 50 کے وی اے کے 23 ٹرانسفارمر جاری کر دیے۔ مئی کے آخر تک زیر التواء انڈسٹریل کنیکشن لگانے کی ہدایت جاری۔ ملک بھر میں کمپیوٹر سائنسز سے متعلقہ ڈگریوں کی تصدیق کے لیے الگ کونسل قائم، سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں کے لیے کمپیوٹر سائنسز کی کوئی بھی ڈگری کروانے سے پہلے کونسل سے منظوری لینا لازمی قرار دے دیا گیا۔ تمام اداروں کو کمپیوٹر سائنسز کی ڈگریاں کونسل سے تسلیم کرانے کے لیے 31 اگست 2024 کی ڈیڈ لائن دے دی گئی۔ فیصل آباد میں ٹریفک پولیس کے 5 تعلیمی اداروں سے معاہدے، تعلیمی ادارے شہداء کے بچوں کو مفت جبکہ حاضر سروس اہلکاروں کے بچوں کو فیس میں 50% رعایت دے گی۔ سی ٹی او مقصود احمد اور تعلیمی اداروں نے ذمہ داران کے معاہدوں پر دستخط کر دیے۔
शजरकारी मुहिम पंजाब भर में 3 करोड़ पौधे लगाने का हद। चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने महकमा जंगलात फैसलाबाद और कमिश्नर को पौधे लगाने की हिदायत। मिराज फैसलाबाद फर्स्ट सर्कल में 14,40,000 पौधे लगाने का अहदाफ भी दिया गया। माह रमजान अमन का पैगाम। जंग के पेन स्कूल में अमन रमजान के तहत प्रोग्राम का इनेकाद। असातिज़ा ने रमजान की अहमियत और इबादत बारे आगाही दी। तालिबात को हिजाब की अहमियत और अहकामात इस्लाम बारे आगाह किया गया। ईद की आमद फैसलाबाद के बाजारों में गहमा गहमी। ख्वातीन मैचिंग कपड़ों के साथ मैचिंग जूते लेने के लिए बाजार पहुंच गई। ख्वातीन कहती हैं बच्चों का दिल रखने के लिए ईद की शॉपिंग कर रहे हैं, वरना महंगाई ने परेशान कर रखा है। और टोबा टेक सिंह के ओल्ड एज होम में मुकीम बुजुर्ग अफराद की ईद की खुशियां मनाने के लिए तैयारियां मुकम्मल। नए कपड़े सलवा लिए। खुशी का मौका अपने प्यारों के साथ गुजारना चाहते हैं। निगाहें प्यारों की मुंतजिर हैं। मुकीम अफराद की गुफ्तगू।